ताजदार खत्म नबुव्वत और ताजदार खत्म नबुव्वत। तानू नहीं पता है दी ज़र्ब किथे तक जांदी। शोरे तकबीर से थर थराती ज़मीन। साहबा जे तो गुजरे नारा लग्या उन्हें कहा जने ते पहली बारी गुजरे। ए कदी भी ना शर्माया करो। तानू नहीं पता जो तो तुसी इंज हाथ चांदे हो ना ते अगले वेख के कहंदे ने की कहंदे ने। उन्हें कहा आए असी बच्चो आए असी आए आए तुसी बेफिक्र ना करो। घोड़े समुद्र च पैन लगे। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी असी छुड़ा के ले आनी। आए भाई आए। वो कहंदे ने की कहंदे उन्हें कहो ओए ए की कहंदे एवें नहीं अजे ते लबैक कोल हुकूमत भी नहीं आई। असी जदों हुकूमत जिस दिन आई ना असी उस दिन जनाब रेड जोन में सारे हथियार रख देने। एटम बम भी रख देना है, शाहीन भी रख देना है, और गौरी भी रख देना है, अबाबील भी रख देना है, अब्दाली भी रख देना है जनाब। अबाबील दूसरा की है जड़ा खालिद टैक भी बाहर ले आना है, दरार भी ले आना है ते पीछे फौज भी खड़ी कर देनी। हुण गल करो भाई तुसां हुजूर दे बारे गल करनी। फरांसियां नूं फिर कहना है हुण भाई गौरी आया खड़ा ते नाल डॉक्टर अब्दुल कदीर। साडी लबैक दी हुकूमत आई ना तो डॉक्टर साहब नूं असीं अगे लेना है। वजीर आजम भी तुसीं बनो, सदर भी तुसीं बनो। असीं की करना है? असां की करना है शाह जी? असीं तो मुड़ के मसीती बहना है। हाँ डॉक्टर अब्दुल कदीर नूं एवें नजरबंद नहीं रखिया इन्होंने। कुफर नूं दर्द है कि इन्हें मुसलमानों के घोड़े क्यों बनाए। हाँ जी ऐ दर्द है, और तो कोई दर्द नहीं। इतने चूड़े चमार पार फिरन ते मोहसिन मिल्लत डॉक्टर अब्दुल कदीर नजरबंद रहे। लेकिन तवज्जो जी बच्चो, असी डॉक्टर अब्दुल कदीर वास्ते एक दिन भी ना निकले। मैनू हुजूर ने फोन किया जदों दी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट च लगी। मैनू फरमान लगे आप हमारी मदद करें। मैं हुक्म दो गर्दन देनी तो मेरी गर्दन हाजिर। क्यों जी? डॉक्टर साहब पीछे खड़े होंगे, उन्हें सारे असला के पीछे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान खड़ा होगा। फिर गौरी अगे होएगा। उस दिन फिर पता लगेगा। मेरे आका ने फरमाया जिन्हें तीर बनाया। मैं डॉक्टर साहब के हाथ चुमे ना जो मेरी मुलाकात हुई। मैनू कहने लगे यार बड़े बड़े इतने लीडर आए मजहबी ते सियासी, मेरे ना एक हाथ ना सलाम लिया, तू चिट्टी दाढ़ी हो के मेरे हाथ क्यों चुमे? मैं आका डॉक्टर साहब गल विच हो रहे। कहना की गल है? मैं आका रसूलुल्लाह ने फरमाया जिन्हें तीर बनाया वो भी जन्नत ते चला जाएगा, जिन्हें तीर पकड़ाया वो भी चला जाएगा, जिन्हें चलाया वो भी चला जाएगा। मैं को तीर बनाने वाला जनती थी, जिन्हें एटम बम बनाया शेरा ताजदार। डॉक्टर साहब ने बड़ी अजीब मेरे नाल गल की थी। उठ के आगे मेरा हाथ नाप लिया। पहले तो दूर बैठे सन, उन्हें समझाया मैं कोई खुशकी तो भरिया मौलवी तो आंदा ना लोगों ने साढ़े बारे ज़हन। जो मैं उन्होंने थोड़े जो उन्होंने चूंडियां पाइयां गल्लां में वैसे तो मैं उन्होंने मोतकिदा उन्होंने जनाब मुहिब्बा गल्लां में मैं दो चार तारीखी गल्लां कीतियां तो अक कर कहते तू बड़ा पढ़ा लिखिया लगता। मैं कहा नहीं मैं कुत्ता पाक रसूल। और मैं आखा तुसीं शहाबुद्दीन गौरी दा मकबरा क्यों बनाया? मैनू कहने लगे मैनू दो गल्लां ते बड़ा फख्र है। मैं आखा जी केड़ी गल ते? कहने लगा मेरे खानदान अज तक कोई गद्दार नहीं जमया। मैं कहा दूसरी गल ते की तुहानू फख्र है? कहंदे मेरे पूरे खानदान अज तक कोई मिर्जाई नहीं हुआ। कहड़ा फख्र है? मैं कहा डॉक्टर साहब मैं कहा हाथ थोड़े करो मैं चुम्मा। लोग दुनिया ते फख्र कर देन, लोग अपनी बेगैरतियां ते फख्र कर देन, लोग दीन फरोशियां ते फख्र कर देन। मैं कहा तू कहड़ा बड़ा आदमी कि मेरी खानदान गद्दार नहीं होया और खत्म नबुव्वत दा मुनकिर कोई पैदा नहीं। 2 हफ्ते पहले डॉक्टर आफिया सिद्दीकी दी वालदा ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कराची बुलाई। और कराची दे साडे अमीर अलामा रजी हुसैनी मैनू कहने लगे। मैं आखा जरूर जाओ, असी तो सब तो बड़े उन्हां दे हामी हां। जब उन्होंने घर गए तो उन्होंने अम्मी कहने लगी सारे लीडर इतने आए, उन्हें मेरे को कदी नहीं सी पूछा तेरा घर किवें चलदा। जदों मौलवी खादिम मेरे घर आया तो पैसे बन के ले आया। कराची वाले ने क्या? मैं आखा मैं तारीख लबैक या रसूलुल्लाह दा अमीर जा रहा तो मस्कीन तो जा नहीं रहा, तो पैसे कट के लियाओ बहुत सारे। उन्होंने मैंने भर के चीड़े में बन देते बहुत सारे। मैं उन्होंने दिते, उन्हें समझा जा नमाज दी। बाहर डॉक्टर फौजिया आ गई, उन्होंने छोटी बेटी उन्होंने कान च कोई गल की। मैनू कहने लगे ये की चीज़ है? मैं कहा कोई नहीं ये तोहफा दुरवेश है, असी तुहानू की दे सकते हैं। कहने लगे पैसे? मैं कहा जी हाँ। कहने लगे ये नहीं लेने, ये नहीं लेने। खुददार ना हो फकर तो है कारे इलाही, हो साहिब गैरत तो है तमहीद अमीरी। और पानी पानी कर गई मुझे कलंदर की ये बात कि तू झुका जब गैर के आगे। और न तन चूड़ी नू तो लोग लै गए कुफर कट्ठे होके। तुसी अपने दिल ते हाथ रखो जरा, अपनी ईमान ना दसो डॉक्टर आफिया किने लियानी और डॉक्टर आफिया किने लियानी और शेरो तुसी लियानी।
ڈاکٹر آفیت تسی لیانی اے نعرہ اے نہ گلہ تے کوئی بات نہیں ہوندی کی ہونا ہے اسی چلے گئے پھر کی ہونا رہے گا یوں ہی ان کا کری نہ گھبرایا کرو یار جے میرے آقا فرماندے ہیں دنیا تے جتنا میں نو ستایا گیا کسی نو نہیں ستایا گیا جلے ایک ادھی حدیث پڑھ کے بندہ جلا ہو جاندہ حضور فرماندے ہیں جتنا اوزیت فی اللہ وما یوزا احد فرمایا جتنا مجھے ستایا گیا کائنات میں کسی کو نہیں ستایا تے تسی تے میں خالی نعرہ لان لگے بھی جھک دے بھی نال والا بندہ کی کہے کہ چودھری صاحب ہاتھ چکی پھر دے سو تاجدار ختم نبوت اور زندہ باد اینج کر کے نعرہ لاؤ اور تاجدار ختم نبوت اور انہیں جانا جی روٹی میں آکا روٹی تے چلے آؤ تے دردار تے بیٹھنے والے کتے نو بھی اتنی لبدی میرے جانو جڑا کسے کام دا بھی کوئی نہیں اعلیٰ حضرت فرماندے ہیں اب تو نہ رو کہ غنی کہ عادت سگ بگڑ گئی اور پہلے ہی میرے کریم لقمہ تر کھلائے ہمارا بڑا سادہ سا منشور ہے لیکن اس سے افضل اور اعلیٰ منشور کائنات میں کسی کا نہیں انہیں جانا انہیں جانا اینج نہیں بھائی شیرو اینج لارا لانا ہے تاکہ واقعہ تانی ہے تنبو بھی حضرت قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت کے والد گرامی اپنی قبر انور کے اندر ناز فرمائیں کہ جناب میرے آستانے پر آئے ہوئے حضور کے غلام حضور کا نعرہ کیسے لگا رہے ہیں بات تو اتنی ہے نا صرف ہاں جی توجہ انہیں جانا میں کہنا ہے انہیں جانا انہیں میں کہنا ہے انہیں جانا تسی کہنا ہے انہیں مانا انہیں جانا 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 من سب نبیًا اے نعرے تو اس حدیث پاک دا بڑا درد لوگنو یہ تے مسیحی نہیں بیان کرن لگے کہنے کی کانفرنس بھی شروع ہو گئے اور من سب نبیًا فقتلو این کر کے جیڑا بھی حضور کے خلاف کال کرے وہ پاکستان اچ کرے وہ امریکہ وچ کرے وہ فرانس اچ چوڑا کرے وہ دا ایک کوئی سزا ہے سانجی گستاخ رسول کی ایک ہی سزا یہ نعرہ نہیں ہے یہ اس حدیث کا ترجمہ ہے من سب نبیًا من سب نبیًا اور من سب نبیًا اور من سب نبیًا رہے گا یوں ہی اور یہ ڈسپلن کا مظاہرہ کریں لبیک والے لوگ ڈسپلن ہیں پیچھے سپورٹ یہاں پہ لوگوں کا آپ جمعے نہیں ادھر نہیں یہ لبیک والے لوگ ڈسپلنڈ ہوتے ہیں یار بس آپ کی حاضری ہو گئی ہے آگے بابا جی کے پاس نہیں آنا آپ نے پیچھے ہو جائے ڈسپلن کا مظاہرہ کریں لبیک والے ڈسپلنڈ لوگ ہیں ہمیں نے تو حکومتیں چلانی ہیں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام فتح باب نبوت پہ بے حد درود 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 ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ
آمین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ الہ العالمین میرے مالک و مولا، جو کچھ ذکر اذکار ہوا، جو کلمہ کلام پڑھا گیا، تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ادباً اور تعظیماً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ الہ العالمین میرے مالک و مولا، یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم